बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज के वीडियो में हम हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के चंद अहम फ़ैसलों और जराइम की सज़ाओं के बारे में बात करेंगे। इसी तरह से दोस्तों, आज के वीडियो में हम आपको 3 तलाक़ों के मुताल्लिक़ हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के अहम फ़ैसले के मुताल्लिक़ भी आपको आगाह करेंगे। और इसी तरह से नाजरीन, निकाह मुता के मुताल्लिक़ हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के क्या फ़ैसले थे और उन्होंने अपने अहद खिलाफत में इसके मुताल्लिक़ क्या फ़रमाया और क्या फ़ैसला दिया, इस बारे में आपको अहादीस की रोशनी में बताएंगे। और इसके अलावा दोस्तों, हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के ज़िंदगी बदल देने वाले कुछ और अहम फ़ैसले भी आज की वीडियो का हिस्सा हैं। तो आज की ये वीडियो इंतहाई अहम और मालूमाती होने वाली है, इसको आखिर तक लाजमी देखिएगा। तो आइए नाजरीन, आगाज़ करते हैं अपनी आज की इस वीडियो का। आइए नाजरीन, पहले तज़किरा करते हैं फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के चंद फ़ैसलों और जराइम की सज़ाओं के बारे में। एक ही लफ्ज़ से 3 तलाक़ों का नफाज। नाज़रीन कराम, हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहद मुबारक, फिर अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के ज़माने में और इसी तरह सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दौरे खिलाफत के इब्तदाई 2 बरसों तक 3 तलाक़ें एक ही शुमार होती थीं। उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, बिलाशुबा लोगों ने एक ऐसे मामले में जिसमें उनके लिए बड़ी बुर्दबारी और तहम्मुल से काम लेने का मौका मिलता था, जल्दबाजी शुरू कर दी है। क्यों ना हम इस तरह 3 तलाक़ों को 3 शुमार करें। फिर उन्होंने ऐसा ही किया। अबू साबा इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से फरमाते हैं, क्या आपको इल्म है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दौरे खिलाफत के इब्तदाई 3 सालों में 3 तलाक़ें एक ही शुमार होती थीं। इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, हाँ, इन ज़िक्र करदा दोनों रिवायात में उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के तरीक़े के ख़िलाफ़ एक ही दफ़ा की 3 तलाक़ों को 3 शुमार किया, जबकि इनसे पहले एक मजलिस की 3 तलाक़ें एक शुमार होती थीं। सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का नज़रिया ये था कि लोग बकसरत एक ही मजलिस में 3 तलाक़ें देने लगे हैं। उन्हें सुन्नत तरीक़े की तरफ लौटाने के लिए ज़रूरी है कि उन पर सख्ती की जाए। सुन्नत तरीका ये था कि औरत को 1 तलाक़ दी जाए और फिर उसे छोड़ दिया जाए ताकि उसकी इद्दत गुज़र जाए। अगर खाविन दौरान इद्दत उस औरत से दोबारा अज़दवाजी ताल्लुकात का ख़्वाहां हो तो रुजू कर सकता है। सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के इस इक़दाम को बाज़ हज़रात ने नसूस की सरीहन खिलाफ वर्जी शुमार किया है, जिनमें डॉक्टर अतिया मुस्तफ़ा भी शामिल हैं। वो कहते हैं, सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपनी राय पर अमल करने में इंतहाई दलेर थे। बाज़ औक़ात वो नसूस या अपने से क़ब्ल मामूल बहा फ़ैसलों को भी ख़ातिर में न लाते थे। वो जदीद इस्लामी माशरे के अहवाल पेश नज़र रखते हुए फ़ैसले फरमा देते थे। फिर डॉक्टर अतिया ने एक मजलिस की 3 तलाक़ों के मौसर होने का मसला बतौर दलील पेश किया। सही बात यह है कि सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का ये फ़ैसला एक इंतज़ामी फ़ैसला था। वो शरई मसले को बदलना नहीं चाहते थे, बल्कि इंतज़ामी तौर पर लोगों की गलत रविश की इस्लाह चाहते थे। अल्लामा इब्न क़य्यिम रहमहुल्लाह फरमाते हैं, सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपने दौरे खिलाफत से पहले मौजूद किसी इजमा की हरगिज़ मुखालफत नहीं की थी, बल्कि जब उन्होंने लोगों को देखा कि वो यकबारगी 3 तलाक़ें देते हैं, बावजूद कि उन लोगों को ये पता है कि यकबारगी 3 तलाक़ें देना हराम है, लेकिन फिर भी वो 3 तलाक़ें देते हैं, तो सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने बतौर सज़ा उन पर 3 तलाक़ें नाफिज फरमा दी। बिलाशुबा खलीफा वक्त को ये हक हासिल है कि जब वो देखे कि लोग किसी मामले में बिला वजह तंग नज़री का शिकार हैं और अल्लाह ताला की तरफ से किसी दी गई रुखसत और सहूलत से फ़ायदा नहीं उठा रहे, तो उनके ख़िलाफ़ ऐसा इक़दाम यकीनन दुरुस्त है। इसी तरह दोस्तों, निकाह मुता के हुर्मत के बारे में बहुत से आसार मनकूल हैं कि सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इस निकाह को हराम समझते थे और इस बारे में इंतहाई सख्ती से काम लेते थे। अगर कोई शादीशुदा ऐसे निकाह की जुर्रत करता था तो उसे रजम की सज़ा सुनाते थे। बाज़ लोगों ने यह बावर कर लिया कि दरअसल सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ही वो शख्स थे जिन्होंने इस निकाह को हराम करार दिया, जबकि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे हराम करार नहीं दिया था।
अबू नसरा बयान फरमाते हैं कि इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने निकाह मुता की इजाज़त देते थे, जबकि इब्ने ज़ुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हो इस निकाह से रोकते थे। अबू नज़रा फरमाते हैं, मैंने इस बात का जिक्र जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से किया तो उन्होंने फरमाया, निकाह मुता का मुकम्मल मामला तो मेरे साथ ही पेश आया था। हम रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में निकाह मुता किया करते थे। जब सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हो खलीफा बने तो उन्होंने फरमाया, बिलाशुबा अल्लाह ताला ने अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए जो चाहा उसे हलाल रखा। कुरान मजीद ने हलाल और हराम को अपनी अपनी जगह मुतय्यन कर दिया। तुम हज व उम्रा अल्लाह ताला के हुक्म के मुताबिक अदा करो। फिर फरमाया, निकाह मुता से मुकम्मल तौर पर दस्तबरदार हो जाओ। अगर मेरे पास कोई ऐसा शख्स लाया गया जिसने शादीशुदा होने के बावजूद निकाह मुता किया तो मैं उसे रजम की सज़ा दूंगा। इन आसार से मालूम होता है कि निकाह मुता नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में हलाल था, उसे सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने हराम करार दे दिया। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के अहद में निकाह मुता की हिल्लत और सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के दौर खिलाफत में इसके हुर्मत के दलाइल मुस्लिम शरीफ और मुसन्निफ़ अब्दुर रज़ाक़ में मौजूद हैं। दरअसल दोस्तों, निकाह मुता की हुर्मत रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है। वो सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अजमाइन जिन्होंने मुता की हिल्लत रिवायत की है, ये वो सहाबा रिज़वानुल्लाह अजमाइन थे जिन्हें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से निकाह मुता की हुर्मत की खबर नहीं पहुंची थी। इसी तरह अबू हिलाल अस्करी और रफ़ीकुल अज़म जैसे मुताख़िरीन हैं जिन्होंने मुता की हुर्मत सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की तरफ मंसूब की है। वो इन दलाइल से बेखबर रहें जिनमें रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हुर्मत साबित है। यही रिवायात सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के लिए निकाह मुता की हुर्मत की बुनियाद बन गई। अब यहाँ वो चंद अहादीस पेश की जाती हैं जिनमें निकाह मुता की हुर्मत का जिक्र है। इस हवाले से दोस्तों हम आपको हवाला जात भी देंगे। इमाम मुस्लिम अपनी सनद से सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से बयान फरमाते हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंगे औतास के साल 3 दिन के लिए निकाह मुता की इजाज़त दी थी। बाद अज़ां उसे हराम करार दे दिया था। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1405। इमाम मुस्लिम अपनी सनद से सबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से बयान फरमाते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें मुता की इजाज़त दी। मैं और मेरा दूसरा साथी बनु आमिर की एक औरत के पास गए। वो बाकरा थी और लंबे कद की खूबसूरत औरत थी। हमने उससे निकाह मुता की ख्वाहिश जाहिर की। उसने मुझसे पूछा, तुम मुझे क्या दोगे? मैंने कहा, ये चादर ले लो। मेरे साथी ने भी कहा, मैं भी तुम्हें अपनी चादर दे दूंगा। मेरे साथी की चादर मेरी चादर से उम्दा थी, लेकिन मैं उससे बढ़कर खूबरू नौजवान था। उसने मेरे साथी की चादर देखी तो उसे पसंद आई, लेकिन जब मुझे देखा तो उसे मैं भाग गया। उसने कहा, मुझे तुम और तुम्हारी चादर कबूल है। मैं उस औरत के साथ 3 दिन रहा। बाद अज़ां रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस आदमी के पास भी निकाह मुता के ज़रिए से हासिल शुदा औरतें मौजूद हैं, वो उन सब को छोड़ दे। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1406। इमाम मुस्लिम सबरा जहानी से अपनी सनद से बयान फरमाते हैं कि मैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ऐ लोगो, मैंने तुम्हें औरतों से निकाह मुता की इजाज़त दी थी। अब बिलाशुबा अल्लाह ताला ने उसे क़यामत तक हराम करार दे दिया है। इसलिए जिसके पास ऐसी औरत मौजूद है वो उसका रास्ता छोड़ दे, यानी उससे अलग हो जाए, और जो माल तुमने उन्हें दिया है उसमें से कुछ भी वापस ना लो। बाहवाला सही मुस्लिम हदीस नंबर 1406। इमाम मुस्लिम अपनी सनद से अली बिन अबी तालिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत करते हैं कि अली बिन अबी तालिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने सुना कि इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु निकाह मुता के बारे में नरम गोशा रखते हैं। उन्होंने इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से कहा, ठहर जा ए इब्ने अब्बास, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस निकाह से और घरेलू गधे के गोश्त से खैबर के दिन मना फरमा दिया था। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1407। बस हज़रत फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने निकाह मुता को अपनी तरफ से हराम करार नहीं दिया था, बल्कि वो इस हुर्मत में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताबे थे, क्योंकि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस निकाह को
خیبر کے دن 6 ہجری میں حرام قرار دے دیا تھا۔ پھر 8 ہجری کو فتح مکہ کے سال کچھ مدت کے لیے اسے حلال قرار دیا۔ لوگ 15 دن تک اس نکاح سے فائدہ اٹھاتے رہے، اس کے بعد تا قیامت اس نکاح کو حرام قرار دے دیا۔ دوستو، خلفائے راشدین کے عہد زرعی میں عدالتی فیصلوں کے لیے بنیادی مصادر یعنی کتاب اللہ، سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اجتہاد کی طرف ٹھیک اسی طرح رجوع کیا جاتا تھا جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک زمانے میں معمول تھا۔ لیکن خلفائے راشدین کے عہد میں 2 نئی باتیں سامنے آئیں۔ نمبر 1، اجتہاد کے امکانات بڑھ گئے اور اس کے مطابق عمل کرنے کا طریقہ کار بھی ترقی کر گیا۔ نمبر 2، اجتہادی مسئلے میں کسی فیصلے تک پہنچنے کے لیے سب سے پہلے تمہیدات قائم کی جاتی تھیں۔ تمہیدات کے مختلف مراتب پر غور ہوتا اور پھر نتائج پر پہنچنا پڑتا تھا۔ خلافت راشدہ میں مجلس شورا، باہمی مشورے کا عمل، اجماع، رائے اور قیاس جیسے جدید مصادر معرض وجود میں آئے۔ یہ عہد نبوی میں نہیں تھے، یہ وہ مصادر تھے جو ایک خلیفہ راشد کے عہد سے دوسرے خلیفہ کے زمانہ مبارک تک بتدریج معرض وجود میں آئے۔ یوں خلافت راشدہ میں مصادر کی ترتیب یہ قرار پائی: نمبر 1، کتاب اللہ، نمبر 2، سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، نمبر 3، اجتہاد، نمبر 4، اجماع، نمبر 5، قیاس، نمبر 6، وہ فیصلے جو ابتدائی دور میں کیے گئے۔ مختلف مسائل اور طرح طرح کے مقدمات کے فیصلوں کے لیے باہمی مشورے سے انہی مصادر کی طرف رجوع کیا جاتا تھا۔ اس عہد مبارک میں مندرجہ بالا مصادر کی موجودگی پر بہت سی روایات دلالت کرتی ہیں۔ ہم ان مصادر کو قدر تفصیل اور ان کی تائید میں روایات میں سے چند ایک کو بیان کرتے ہیں۔ سب سے پہلے ذکر کرتے ہیں کتاب و سنت کا۔ علامہ شابی رحمہ اللہ قاضی شریح سے نقل فرماتے ہیں کہ سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے ارشاد فرمایا، لوگوں کے تنازعات کے مابین تم سب سے پہلے کتاب اللہ کے مطابق فیصلے کرو۔ اگر کتاب اللہ سے اس بارے میں معلومات نہ ملیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرامین کی روشنی میں فیصلے کرو۔ اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرامین سے بھی آگہی نہ ملے تو ہدایت یافتہ ائمہ دین کے فیصلوں کی روشنی میں فیصلے کرو۔ اگر وہاں سے بھی رہنمائی نہ مل سکے تو پھر اجتہاد کرنا اور اہل علم اور تجربہ کار افراد سے مشورہ کرتے رہنا۔ ابن شہاب ظاہری بیان فرماتے ہیں، سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے برسر منبر ارشاد فرمایا، لوگو، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رائے 100% صحیح ہوتی تھی کیونکہ وہ من جانب اللہ قائم ہوتی تھی، ہم تو صرف اندازے اور تکلفات سے کام لیتے ہیں۔ مزید ارشاد فرمایا، یہ عمر کی رائے ہے، اگر درست ہے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، اگر غلط ہے تو یہ عمر کی طرف سے ہے۔ علامہ ابن قیم رحمہ اللہ فرماتے ہیں، جب سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ منتخب ہوئے تو فرمایا، بلا شبہ مجھے بڑی حیا آتی ہے کہ میں ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کیے ہوئے فیصلے کو چیلنج کروں۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اسی مضمون کی تاکید ان کے اس حکم میں بھی موجود ہے جو انہوں نے قاضی شریح کو تحریراً ارسال فرمایا۔ آپ نے تاکید کی، تمہاری عدالت میں جب بھی کوئی مقدمہ پیش ہو تو تم پر لازم ہے کہ اس کی نسبت سب سے پہلے کتاب اللہ میں غور کرو۔ اگر کتاب اللہ سے مسئلہ حل نہ ہو تو سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں تلاش کرو، اور بالفرض سنت رسول سے بھی مسئلہ حل نہ ہو سکے تو نیک اور برگزیدہ ائمہ کے فیصلوں سے رہنمائی حاصل کرو۔ اجماع، اگر قاضی قرآن و سنت میں کسی مسئلے کے بارے میں کوئی واضح نص نہ پاتا تھا تو وہ صحابہ کرام رضوان اللہ مجمعین، فقہا اور علماء وقت سے مشورہ کرتا تھا۔ پیش آمدہ مسئلہ سب کے سامنے رکھ دیا جاتا تھا، پھر ہر زاویے سے اس پر بحث ہوتی تھی۔ سب علماء و فقہا اس سلسلے میں اجتہاد کرتے تھے۔ اگر ان کا اجتہاد ایک رائے پر متفق ہو جاتا تو اسے اجماع کا نام دیا جاتا تھا۔ اجماع بے اتفاق علماء شریعت اسلامیہ کا تیسرا مصدر ہے جو امت محمدیہ کے مجتہد علماء کے کسی شرعی مسئلے پر اتفاق کا نام ہے۔ اس کا ظہور پہلی مرتبہ عہد راشدہ میں ہوا۔ اس بارے میں بہت سی باتیں اور طویل مباحث کتب فقہ، اصول فقہ اور تاریخ تشریع کا حصہ ہیں۔ جن مسائل پر اجماع ہوا وہ بہت کم ہیں۔ اجماع کا امکان صرف مملکت اسلامیہ کے دارالخلافہ مدینہ طیبہ ہی میں تھا۔
کیونکہ یہاں اجل علماء، فقہا اور صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین بڑی کثرت سے جلوہ افروز تھے۔ دیگر علاقوں میں اس کا امکان نہ ہونے کے برابر تھا۔ مجمع علیہ مسائل کی ایک مثال اس طرح مروی ہے کہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے عرض کیا تھا، اخوان یعنی دو بھائی آپ کی زبان میں اخوہ جمع کے صیغے کا مفہوم ادا نہیں کرتے، پھر آپ دو بھائیوں کی وجہ سے ماں کا حصہ ثلث سے سدس کیوں کر دیتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، اگر میت کے اخوہ یعنی بھائی ہوں تو ماں کو سدس ملے گا۔ اس کے جواب میں حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، میں کسی ایسے فیصلے کو نہیں توڑ سکتا جو مجھ سے پہلے کیا گیا ہو، تمام علاقوں میں نافذ کیا گیا ہو اور لوگ اس کے مطابق عمل کرتے ہوں۔ اس سے یہ معلوم ہوا کہ ایک ایسا اجماع تھا جو ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے کے بغیر مکمل ہو گیا تھا، اور ان کی مخالفت کے باوجود یہ اجماع غیر مؤثر نہیں ہوا تھا۔ اجماع میں 3 بنیادی عناصر ہوتے ہیں: باہمی مشورہ، اجتہاد، اتفاق۔ اگر ان تینوں میں سے ایک بھی عنصر مفقود ہو تو قاضی ان دیگر مصادر کی طرف رجوع کرے گا جو اجماع کے بعد آتے ہیں۔ سابقہ فیصلے، ان سے مراد وہ فیصلے ہیں جو خلفائے راشدین رضوان اللہ اجمعین، ائمہ مجتہدین اور کبار صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین نے کیے تھے۔ یہی وہ فیصلے ہیں جن کا تذکرہ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صراحتاً فرمایا اور تمام قاضیوں اور عمال کو حکم دیا کہ وہ ان فیصلوں سے رہنمائی حاصل کریں۔ علامہ ابن قیم رحمہ اللہ نے اس مصدر کو بڑے واضح الفاظ میں اس طرح بیان فرمایا ہے، صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین کی رائے ہماری رائے سے بہتر ہے۔ انہوں نے فرمایا، اتنے بلند مرتبہ لوگوں کی آراء ہمارے لیے انتہائی قیمتی ہیں، ان آراء کے سامنے ہماری آراء ہیچ ہیں۔ ایسا کیوں نہ ہو؟ کیونکہ یہ مبارک آراء نور ایمان اور علم سے لبریز ہیں۔ یہ ایسے منور دلوں سے صادر ہوئی ہیں جنہوں نے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے معرفت اور فہم حاصل کیا تھا۔ وہ امت کے خیر خواہ تھے، ان کے دل نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے رنگ میں رنگے ہوئے تھے، ان کے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے درمیان کوئی واسطہ نہ تھا۔ وہ بلا واسطہ مشکات نبوت کے معرف و ایمان کا تر و تازہ علم نقل فرماتے تھے۔ اس میں کسی قسم کے اشکال نہیں ہوتے تھے، اختلاف کی ملاوٹ نہیں ہوتی تھی، نہ کسی معارضے کی وجہ سے اس میں کوئی کدورت ہوتی تھی۔ لہٰذا ان کی مبارک رائے کے مقابلے میں کسی بھی رائے کو لانا بڑی نادانی کی بات ہوگی۔ ناظرین، سابقہ مجتہدین اور صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین کے فیصلے بہت قلیل تعداد میں ہیں۔ اگر قاضی کتاب اللہ اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کوئی نص نہ پائے، نہ اجماع یا سابقہ فیصلوں میں درپیش مسئلے کا حل پا سکے، تو اسے اجتہاد کرنا چاہیے۔ اجتہاد کا بیان حدیث معاذ میں موجود ہے۔ کسی غیر منصوص مسئلے کو منصوص مسئلے پر قیاس کرنا اجتہاد کی مبادیات میں سے ہے۔ قیاس شریعت اسلامیہ کا چوتھا ماخذ ہے۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے ایک مکتوب گرامی میں تحریر فرمایا تھا، پھر تم مسائل کو ایک دوسرے پر قیاس کرو اور جدید درپیش مسئلے کے نظائر تلاش کرو، پھر اپنی رائے کے مطابق جو امر حق کے قریب اور اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے زیادہ محبوب ہو اسے اختیار کرو۔ دوستو، اگر کسی معاملے میں نئے پیدا ہونے والے مسئلے کی کوئی نظیر نہ ملے تو قاضی اجتہاد کرے گا، اور جو فیصلہ حق، انصاف، مقاصد، شریعت کے مطابق اور قاضی کی نظر میں صائب ہوگا، قاضی اسی پر اعتماد کرے گا۔ اس مصدر کا تذکرہ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ان احکام میں بکثرت ملتا ہے جو انہوں نے قاضی شریح یا دیگر قاضیوں کو جاری فرمائے۔ مجلس شورا اور باہمی مشاورت قاضیوں کے لیے کسی بھی مقدمے میں حتمی فیصلہ کرنے کا انتہائی اہم وسیلہ ہوتا ہے۔ اس کا تذکرہ بہت سی روایات اور خطوط و رسائل میں گزر چکا ہے۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قولاً اور فعلاً اس پر یقین رکھتے تھے۔ وہ خود ایک اعلیٰ فقیہ تھے، اس کے باوجود شورائی نظام کے حامی تھے۔ ایسا مسئلہ شاذ ہی سننے میں آیا ہے جس کے بارے میں انہوں نے صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین سے مشورہ نہیں کیا۔ علامہ شعبی رحمۃ اللہ بیان فرماتے ہیں، سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے جب کوئی مقدمہ پیش ہوتا تھا تو بعض اوقات اس کے مختلف پہلوؤں پر ایک ایک مہینے تک نہایت باریک بینی سے غور فرماتے
और किबार साहबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम से मशवरा करते रहते थे। अदालती फैसलों को सादिर करने वाले अमूर। काजी को हतमी नतीजे तक पहुंचने के लिए जिन अदालती सबूतों पर एतमाद करना होता है वो ये हैं। उनमें सबसे पहले आता है इकरार। सही इकरार के साथ तहरीरी सबूत भी इकरार के हुक्म में तसव्वुर किया जाएगा। उसके बाद आती है गवाही। गवाही के सिलसिले में काजी को चाहिए कि वो गवाहों की अहलियत को परखे। अगर वो गवाहों को जानता ही ना हो तो फिर ऐसे अफराद को तलब करे जो मौके के गवाहों की अदालत साबित करें। एक शख्स ने सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के रूबरू किसी की गवाही दी। उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, मैं तुम्हें नहीं जानता, लेकिन कोई बात नहीं, कोई ऐसा आदमी पेश करो जो तुम्हें जानता हो। एक आदमी खड़ा हो गया। उसने अर्ज़ किया, ए अमीरुल मोमिनीन, मैं इसे जानता हूँ। उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने पूछा, तुम इसकी निस्बत क्या जानते हो? उसने कहा, मैं इसे आदिल और मुअज़्ज़ज़ आदमी समझता हूँ। उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने दरियाफ्त फरमाया, क्या ये तुम्हारा करीबी हमसाया है जिसका आना जाना और शब व रोज़ तुम्हारी नज़रों के सामने हो? उसने कहा, नहीं। पूछा, क्या तुमने इसके साथ दिरहम व दिनार का कोई लेन देन किया है जिससे तुमने इसकी परहेज़गारी को परखा हो? उसने कहा, नहीं। फरमाया, क्या ये कभी तुम्हारा रफ़ीक़े सफ़र रहा है जिसमें लोगों के अखलाक खुलकर सामने आ जाते हैं? उसने कहा, नहीं। सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, फिर तुम इसे नहीं जानते। गवाही बहरहाल मुद्दा अलैह की कसम से मुक़द्दम समझी जाती है। मुद्दा अलैह ने गवाही से पहले कसम उठाई हो या बाद में, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मुद्दई मुद्दा अलैह से कसम का मुतालबा करे और काजी उससे कसम उठवाए। बादअज़ां अगर मुद्दई सबूत बहम पहुँचा दे तो उसका पेश करदा सबूत कबूल होगा और मुद्दई अलैह की कसम को मुस्तरद कर दिया जाएगा। सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, ये बात बहरहाल लाज़िम है कि सच्चे सबूत के बिलमुकाबिल झूठी गवाही को रद्द कर दिया जाए। मुद्दई से गवाही का मुतालबा किया जाता है और मुद्दई अलैह पर कसम ज़रूरी होती है। उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अबू मूसा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को लिखा था, मुद्दई की ज़िम्मेदारी है कि सबूत फराहम करे और दिफा करने वाले पर कसम वाजिब है। बिलफ़र्ज़ मुद्दई के पास दो गवाह ना हों तो एक गवाह की मौजूदगी में मुद्दई की कसम का एतबार कर लिया जाएगा और दूसरे गवाह की जगह कसम कफ़ायद कर दी जाएगी। सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु माली मुकद्दमात में एक गवाह की मौजूदगी में दूसरे गवाह के तौर पर मुद्दई की कसम का एतबार फरमा लिया करते थे। कसम। काजी उस वक्त तक मुद्दई अलैह पर कसम खाना लाजिम नहीं करेगा जब तक कि मुद्दई गवाह और सबूत बहम ना पहुँचा दे और मुद्दई अलैह से कसम का मुतालबा ना करे। अगर मुद्दई अलैह कसम उठा ले तो कसम के मुताबिक मुद्दई अलैह के हक़ में फ़ैसला हो जाएगा। सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने दावाए कत्ल के सिलसिले में वदा के बारे में कसमों पर फ़ैसला सुनाया था। उन्होंने असूल कसामा के तहत कसम उठाने का मुतालबा किया। कत्ल की कोई शहादत या सबूत मौजूद ना था, इसलिए मुतल्लका अफराद की कस्में उठाने पर सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उन्हें बरी कर दिया। एक दफ़ा सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और उबी बिन काब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दरमियान खजूरों के एक बाग की मलकियत के सिलसिले में झगड़ा हो गया। मुकद्दमा ज़ैद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की अदालत में आया। सबूत मौजूद ना था, इसलिए सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पर, जो उस वक्त खलीफा वक्त थे, कसम उठाना लाजिम ठहरा। हज़रत ज़ैद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, ए उबी बिन काब, आप अमीरुल मोमिनीन पर कसम उठाने की नौबत ना आने दीजिए। ये सुनकर सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, क्यों? अमीरुल मोमिनीन को इस असूल से क्यों मुस्तस्ना करार दिया जाए? अगर आप समझते हैं कि मुझे मेरा हक़ कसम की वजह से मिल सकता है तो मैं कसम उठाऊंगा, वरना अपना हक़ छोड़ दूंगा। फिर सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कसम उठाई, मुझे उस ज़ात की कसम जिसके अलावा कोई माबूद नहीं, बिलाशुबा खजूर का ये बाग मेरा है और उबी का इसमें कोई हिस्सा नहीं। जब वो ज़ैद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के घर से बाहर निकले तो सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने वो बाग उबी को हिबा कर दिया। सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से पूछा गया, ए अमीरुल मोमिनीन, आपने ये काम कसम उठाने से पहले क्यों ना किया? सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, मुझे डर था कि अगर मैं कसम ना उठाऊंगा तो मेरे बाद के लोग भी मेरे तरीके पर चलते हुए कसम उठाने से गुरेज करेंगे। बस किसी काजी के लिए जायज़ नहीं कि किसी फ़र्द के साहिब रुतबा होने की वजह से उसे कसम से मुस्तस्ना करार दे।
मुतज़क्किरा बाला वाक़े में हमने देखा कि हक़ के हसूल के लिए सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने भी, जो उस वक्त खलीफा वक्त थे, कसम उठाई। सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हो बाज़ औक़ात कसम उठाने के मामले को इंतहाई अहमियत देते थे। इस गरज से वो मुद्दई अलैहान को ऐसे मुकद्दमात पर खड़ा करके कसम लेते थे जहाँ लोग कसम उठाने की जुर्रत शाज़ ही करते हैं। उन्होंने एक मरतबा हतीम काबा में और एक दफ़ा हजर अस्वद और मकाम इब्राहीम के दरमियान कुछ लोगों से कसम ली। नाज़रीन, क़याफ़ा शनासी इन मजबूत दलाइल में से है जिसके मुताबिक हतमी फ़ैसला किया जा सकता है। इस पर सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, खुलफ़ाए राशिदीन और सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अजमईन का अमल शाहिद है। क़याफ़ा शनासी की बिना पर उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हो, इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हो और दीगर सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अजमईन ने मुकद्दमात के फ़ैसले फरमाए। और दोस्तों, क़राइन का बाब बड़ा वसी है। इसमें काजी अपनी ज़हानत और फ़नी सलाहियतों को बरूए कार लाता है। किसी गैर शादीशुदा औरत का हामला होना ज़नाकारी का बैन सबूत है। इसी तरह कम से कम मुद्दत हमल से भी कम अरसे में बच्चे की विलादत होना भी औरत के ज़नाकार होने का वाज़ेह सबूत समझा जाएगा। दो ऐसे अफराद की मौत जिनमें से एक ऊपर और दूसरा नीचे हो, नीचे वाले की पहले और ऊपर वाले की बाद में मौत वाक़े होने का वाज़ेह करीना है। सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने ताउन में अमवास में किसी मैयत का हाथ या पाँव दूसरी मैयत के ऊपर देखा तो ऊपर वाले को नीचे वाले की वरासत से हिस्सा दिया और नीचे वाले को ऊपर वाले की वरासत से कुछ नहीं दिया। शराब पीने के बारे में कवी तरीन दलील शराबी की क़ै है, उसमें शराब मौजूद होती है। सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इसी बिना पर एक शराबी पर हद जारी फरमाई थी। हदूद के बारे में काजी का ज़ाती इल्म किसी मुल्ज़म पर हद जारी करने का मौजब नहीं बन सकता। उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अबू मूसा अशरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को लिखा था कि कोई काजी अपने इल्म, गुमान और शक की वजह से किसी से मुआख़ज़ा ना करे। उन्होंने एक दफ़ा अब्दुर्रहमान बिन औफ़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से फ़रमाया, तुम्हारा क्या ख्याल है कि अगर मैं किसी शख्स को कत्ल, चोरी या ज़ना करते हुए देखूं तो क्या उस पर हद जारी होगी? अब्दुर्रहमान बिन औफ़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अर्ज़ किया, मेरे ख्याल के मुताबिक आप मुसलमानों के सिर्फ़ एक फ़र्द हैं, इस लिहाज से आपका कोई जुर्म होते देखना तो सिर्फ़ एक गवाही करार पाएगी। उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, तुमने सच कहा। हदूद के दावों में सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मनकूल इस रिवायत में इख्तलाफ है कि काजी के रूबरू मतलूबा दलाइल पेश ना किए जा सकें तो क्या काजी ख़ुद अपने इल्म की रोशनी में कोई फ़ैसला कर सकता है या नहीं। सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपने अमाल और काजियों को सख्ती से मना कर रखा था कि वो लोगों से उनके जराइम का एतराफ़ व इक़बाल ज़बरदस्ती कराएं। वो ऐसे जराइम के सिलसिले में जो अल्लाह ताला और बंदे के दरमियान हों, तौबा और पर्दा पोशी के कायल थे। एक दफ़ा सरहद पर कायम मदाइन की एक चौकी पर मुतय्यन मुसलमानों के कमांडर शरहबील बिन समत कुंदी ने खुतबा देते हुए इरशाद फरमाया, ए लोगो, तुम ऐसी सरजमीन में रहते हो जहाँ शराब नोशी और औरतें बकसरत मौजूद हैं। तुम में से अगर कोई गुनाह का इर्तकाब कर बैठे तो हमारे पास आ जाए, हम उस पर हद नाफिज करेंगे, हद का नफाज उसे पाक कर देगा। ये इतला सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास पहुंची तो उन्होंने लिखा, मैं तुम्हें इस बात की हरगिज़ इजाज़त नहीं दे सकता कि तुम लोगों का पर्दा चाक करो जो अल्लाह ताला ने उन पर डाल रखा है। अलबत्ता अगर लोग अदालत में खुद ब खुद पेश होकर इकबाल जुर्म करें तो रियासत किसी मसलहत का शिकार हुए बग़ैर उन पर हद नाफिज करेगी। सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के रूबरू कोई मुकदमा दायर किया जाता तो वो दुआ फरमाते थे, ए अल्लाह, अगर तू जानता है कि मैं किसी मुकदमे में वाजिबुल अदा हक देने वाले फ़रीक की तरफ किसी तरह भी माइल होता हूँ तो मुझे पलक झपकने की भी मोहलत ना देना। जाली सरकारी मोहर बनाने पर सज़ा। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दौरे खिलाफत में एक ऐसा संगीन हादसा रूनुमा हुआ जो पहले कभी रूनुमा ना हुआ था। हुआ यूं कि मान बिन ज़ायदा ने सरकारी मोहर की नकल तैयार की और फिर उसकी मदद से बैतुल माल से बहुत सा माल निकलवाने में कामयाब हो गया। ये मुकदमा सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की अदालत में पेश हुआ तो सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उसे 100 कोड़े लगवाए और कैद कर दिया। फिर उसके बारे में सिफारिश की गई तो सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उसे दोबारा 100 कोड़े लगवाए। तीसरी मरतबा फिर सिफारिश की गई तो सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उसे तीसरी मरतबा भी 100 कोड़े लगवाए और फिर जिला वतन भी कर दिया।
नाजरीन, एक शख्स ने कूफा के बैतुल माल से चोरी कर ली। सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उस शख्स के बारे में कोई कतई फैसला नहीं फरमाया। अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से पूछा, इस आदमी की क्या सज़ा है जो बैतुल माल से चोरी कर ले? उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, इसे छोड़ दो। बैतुल माल पर हर मुसलमान का हक है। बाद अज़ां उसे सज़ा के तौर पर कोड़े मारे गए। हातिम बिन अबी बलता रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के ग़ुलामों ने आमुल रमादा यानी कहत वाले साल में एक मजनी शख्स की ऊँटनी चुरा ली, उसे ज़िबह किया और हड़प कर गए। यह मुकदमा हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के रूबरू पेश हुआ। उन्होंने ग़ुलामों को तलब फरमाया। उन लोगों ने एतराफ़ जुर्म कर लिया और कहा कि हमने वाक़अतन एक महफूज जगह से चोरी की है। वो सब आक़िल व बालिग थे। उन्होंने सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से ये भी कहा कि हमने सख्त मजबूरी के आलम में ये चोरी की है। सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कसीर बिन सलत को उनके हाथ काटने का हुक्म दे दिया, मगर फिर गौर फरमाया कि ये तो आमुल रमादा है और लोग कहत साली के शदाइद में मुब्तला हैं, तो उन्होंने उन्हें माजूर समझा। उनके मालिक को बुलाया और फरमाया, शायद तुम इन्हें भूखा रखते हो। इतनी ही कार्रवाई पर इक्तफा करते हुए हद मौकूफ़ कर दी और मजनी को ऊँटने की दुगनी कीमत यानी 800 दिरहम देने का हुक्म दे दिया। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने ये हद ग़ुलामों की मजबूरी के मद्देनज़र मौकूफ़ फरमाई। दोस्तों, इसी तरह एक दीवानी औरत सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास लाई गई। उसने ज़ना का इर्तकाब किया था। उन्होंने लोगों से मशवरा किया और उसे रजम करने का हुक्म जारी कर दिया। रास्ते में अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मुलाकात हुई। उन्होंने इस मौके पर मौजूद लोगों को वापस चले जाने के लिए कहा और सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को मुखातिब करके फरमाया, क्या आप नहीं जानते कि दीवानों से कलम उठा लिया गया? फिर मुकम्मल हदीस बयान फरमाई। उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, हाँ, मैं ये बात जानता हूँ। इस पर हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा, तो फिर इस औरत को क्यों रजम किया जा रहा है? सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने दीवानी औरत को फ़ौरन रिहा कर दिया और फिर सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मुसलसल तकबीरों का विर्द करने लगे। ज़मी को मुसलमान औरत से ज़ना बिल जबर करने पर फांसी की सज़ा का वाक़या। ये वाक़या सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दौरे खिलाफत में पेश आया। सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने बदकारी के मुजरम ज़मी को सूली पर लटका दिया, क्योंकि ये ज़मियों के मुसलमानों से किए गए मुआहदे की सरीह खिलाफ वर्जी थी। सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के सामने बाज़ सरकारी लौंडियों का मुकदमा पेश किया गया। उनसे बाज़ सरकारी ग़ुलामों ने ज़ना बिल जबर का इर्तकाब किया था। सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने ग़ुलामों पर हद लगाई और लौंडियों को छोड़ दिया। एक दफ़ा सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की खिदमत में एक औरत लाई गई। उस पर ज़ना का इल्ज़ाम था। उसने कहा, मैं सो रही थी, एक आदमी ज़बरदस्ती मुझसे चिमट गया। सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उसे हद से बरी करके छोड़ दिया। ये एक शुबे वाला मामला था। शुबहात की वजह से हदूद माफ़ कर दी जाती हैं। जनाकारी के लिए किसी को मजबूर करना, औरत की मजबूरी से नारवा फ़ायदा उठाना और कत्ल की धमकी देकर बदकारी करने में कोई फ़र्क नहीं है। ये सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दौरे खिलाफत का वाक़या है। एक औरत ने एक चरवाहे से पानी मांगा। उसने इस शर्त पर पानी देने का वादा किया कि वो औरत उससे ज़नाकारी का इर्तकाब करे। औरत ने उसकी बात मान ली। ये मुकदमा सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की अदालत में पेश हुआ। उन्होंने हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मशवरा किया। अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, ये औरत मजबूर थी। सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उस औरत को कुछ माल अता फरमाया और बरी कर दिया। नाज़रीन, सईद बिन मुसय्यब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के एक आमिल ने सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को लिखा कि एक आदमी ने ज़ना का एतराफ़ किया है। सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जवाबन लिखा कि इससे पूछो क्या वो ज़नाकारी की ममानियत का हुक्म जानता है और इस अमर से वाकिफ़ था कि ये मज़मूम फ़ेल हराम है। अगर वो हाँ में जवाब दे तो इस पर हद कायम कर दो, और अगर वो इनकार करे तो उसे बताओ कि ये मज़मूम फ़ेल हराम है। फिर आइंदा वो ज़नाकारी का इर्तकाब करे तो उस पर हद जारी करो। नाज़रीन, एक औरत ने अपनी इद्दत के ज़माने में एक मर्द से निकाह कर लिया। ये मुकदमा सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास लाया गया। उन्होंने औरत को ज़ेरे ज़ाब्ता ताज़ीर सज़ा दी और दोनों को जुदा कर दिया। फिर उसके खाविंद को भी बतौर ताज़ीर कोड़े लगवाए।
ایک عورت شادی شدہ تھی، اس کا شوہر بھی موجود تھا۔ اس نے اپنی شادی کو صیغہ راز میں رکھا اور نئی شادی کر لی۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اس عورت کو رجم کی سزا دی اور اس کے نئے شوہر کو 100 کوڑے لگوائے، چونکہ وہ اس عورت سے شادی کرنے والا آدمی اس کی پہلی شادی سے بے خبر تھا۔ اس لیے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اسے رجم کی سزا نہیں دی، تاہم اسے 100 کوڑے لگوائے۔ مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالی عنہ پر زنا کی تہمت لگی۔ 3 گواہوں نے گواہی دی، چوتھے گواہ نے گواہی سے انکار کر دیا۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، تمام تعریفیں اس ذات کے لیے ہیں جس نے اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں شیطان کی خوشی کو خاک میں ملا دیا۔ پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے ان 3 گواہوں پر حد قذف لگائی، کیونکہ اسبات زنا کی گواہی 3 آدمیوں کی گواہی سے مکمل نہیں ہوتی۔ دوستو، ایک عورت نے اپنے غلام سے ہم بستری کی۔ جب اس سے جواب طلب کیا گیا تو اس نے جواب دیا، کیا اللہ تعالیٰ کا فرمان نہیں ہے، وہ افراد جن کے تمہارے دائیں ہاتھ مالک ہوئے ان کے بارے میں تم پر کوئی حرج نہیں، لہٰذا وہ غلام میرا ملک یمین ہے۔ یہ مقدمہ عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس آیا تو انہوں نے اس عورت سے فرمایا، تیرے لیے تیرا ملک یمین یعنی غلام حلال نہیں ہے۔ ایک روایت کے مطابق حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے ان دونوں کے درمیان جدائی کرا دی اور اس عورت کو ازروئے تعزیر 100 کوڑے لگوائے۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اس عورت کی جہالت کی وجہ سے اس پر سے ضابطہ حد ساقط کر دیا۔ ایک عورت نے اپنے خاوند پر تہمت لگائی کہ اس نے اس کی لونڈی سے جمع کیا ہے۔ بعد ازاں اس نے یہ اعتراف کر لیا کہ اس نے یہ لونڈی خاوند کو ہبہ کی تھی۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اس عورت کو بطور حد قذف 80 کوڑے لگوائے۔ ناظرین، فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کے دور خلافت میں ایک آدمی نے دوسرے پر اشارے کنائے کے انداز میں تہمت لگائی، اس طرح کہ اس شخص نے کہا، میرے ماں باپ تو زانی نہیں تھے۔ عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اس سلسلے میں صحابہ رضوان اللہ مجمعین سے مشورہ کیا۔ ایک صحابی نے فرمایا، اس نے تو صرف اپنے ماں باپ کی مدح سرائی کی ہے، لیکن دیگر اصحاب شورا نے کہا، اس شخص نے قنایتاً تہمت لگائی کہ تمہارے ماں باپ کا معاملہ اس سے الگ تھا، یعنی وہ بدکار تھے۔ ہماری رائے یہ ہے کہ اس پر حد قذف لگائی جائے۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اسے بطور حد قذف 80 کوڑے لگوائے۔ عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اشارے کنائے میں لگائی گئی تہمت پر حد جاری فرمائی، کیونکہ اس شخص پر واضح قرینہ حالیہ موجود تھا کہ وہ اس آدمی سے جھگڑ رہا تھا اور اس نے جو بات کہی تھی وہ برائی کے معنوں میں کہی تھی۔ یہ سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا حسن تدبیر تھا کہ وہ اس جیسے کم عقل لوگوں کو سبق سکھلانا اور معزز لوگوں کی عزتوں کو محفوظ کرنا چاہتے تھے۔ یہ ایک ایسی دانائی سے بھرپور تدبیر تھی جو کتاب اللہ اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے متصادم نہیں تھی، بلکہ شریعت کی روح کے عین مطابق تھی۔ ناظرین کرام، سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے دور خلافت میں 2 نیک اور شریف نوجوانوں کے درمیان اسلامی مواخات قائم تھی۔ ان میں سے ایک جہاد کے لیے چلا گیا اور اپنے بھائی کو اپنے اہل خانہ کی حفاظت پر مامور کر گیا۔ اس کا بھائی اس کے اہل خانہ کی خبرگیری کے لیے اس کے گھر پہنچا تو کیا دیکھتا ہے کہ اس کے گھر میں ایک دیا جل رہا ہے اور ایک یہودی اس کے بھائی کی بیوی کے ساتھ ہے اور کہہ رہا ہے، وہ کیسا پراگندہ ہے، میری طرف سے اسلام نے اسے کیسا دھوکہ دیا کہ میں نے ساری رات اس کی بیوی کے ساتھ گزاری، میں نے ساری رات اس کی بیوی کے سینے پر گزاری، جبکہ وہ اپنے گھوڑے پر سختیاں جھیل رہا ہے۔ نوجوان فوراً اپنے گھر آیا، تلوار سونتی اور اپنے بھائی کے گھر پہنچا اور اس یہودی کو قتل کر دیا، پھر اس کی لاش کھینچ کر راستے میں ڈال دی۔ صبح کے وقت یہودیوں نے دیکھا کہ ان کا ایک آدمی قتل کر دیا گیا ہے اور قاتل کا کوئی علم نہیں ہے۔ یہودی سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی خدمت میں آئے اور سارا ماجرا کہہ سنایا۔ عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے لوگوں کو نماز کے لیے جمع فرمایا۔ پھر سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ منبر پر تشریف فرما ہوئے اللہ کی حمد و ثنا بیان فرمائی اور فرمایا، میں تمہیں قسم دے کر کہتا ہوں کہ جسے بھی اس قتل کے بارے میں کچھ علم ہے وہ مجھے ضرور اطلاع دے۔ یہ سن کر وہ نوجوان کھڑا ہو گیا۔ اس نے سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو اس یہودی کے کہے ہوئے شعر سنائے اور اصل قصے سے آگاہ کر دیا۔ عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، اللہ تجھے سلامت رکھے گا۔ پھر سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اس یہودی کا خون رائیگاں قرار دے دیا۔
ناظرین، مصنف عبدالرزاق اور سنن بہقی میں ہے کہ ایک آدمی نے قبیلہ حزیل کے چند افراد کی دعوت کی۔ ان کی ایک لڑکی لونڈی تھی، اسے انہوں نے لکڑیاں چننے کے لیے بھیجا۔ مہمانوں میں سے ایک کا دل اس لڑکی کی طرف مائل ہو گیا، وہ اس کے پیچھے پیچھے گیا اور اس سے بدکاری کا ارادہ کیا۔ لڑکی نے شدید مدافعت کی اور اس کے پنجے سے نکلنے میں کامیاب ہو گئی۔ لڑکی نے اسے ایک پتھر مارا، وہ اس کے جگر پر لگا، اسی ضرب کی تاب نہ لا کر وہ مر گیا۔ وہ لڑکی واپس آ گئی، اس نے اپنے اہل خانہ کو سارا ماجرا سنایا۔ یہ سب لوگ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوئے اور یہ واقعہ ان کے گوش گزار کیا۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس واقعے کی تحقیق کی، پھر فرمایا اللہ تعالیٰ کے مارے ہوئے کا کوئی خون بہا نہیں ہوگا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس ظالم اور زیارتی کرنے والے شخص کا خون رائیگاں قرار دے دیا اور کسی قسم کے قصاص، دیت یا کفارے کا کوئی حکم جاری نہیں کیا۔ ناظرین، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں ایک دفعہ ایک لڑکا دھوکے سے قتل کر دیا گیا۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اگر اس لڑکے کے قتل میں تمام اہل سنا بھی شریک ہوتے تو میں سب کو قصاص میں قتل کرا دیتا۔ ایک روایت کے مطابق اس لڑکے کو 4 افراد نے قتل کیا تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان 4 قاتلوں کے قتل کا اہل سنا کو حکم جاری کیا اور فرمایا اگر اس قتل میں تمام اہل سنا بھی شریک ہوتے تو میں ان سب کو قصاص میں قتل کرا دیتا۔ اس مقدمہ قتل میں سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف سے صادر کیے گئے فیصلے کا حکم نہ تو قرآن و سنت میں موجود تھا، نہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عہد سری میں اس کی کوئی مثال تھی۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ فیصلہ دین کے ان بنیادی مقاصد کو پیش نظر رکھ کر اپنے اجتہاد اور فہم و فراست کی بنیاد پر کیا تھا، جو معاشرے کے امن و آشتی کے لیے شرط لازم کی حیثیت رکھتے ہیں۔ کسی شخص کا قتل معمولی معاملہ نہ تھا، اس لیے انصاف، امت کی خیر خواہی اور بنیادی مقاصد شریعت کا تقاضا یہی تھا کہ جب ثابت ہو گیا کہ اس لڑکے کو قتل کرنے میں ایک جماعت کا ہاتھ ہے تو اس پوری جماعت کو قصاص میں قتل کر دیا جائے۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ فیصلہ دلیل کی مضبوطی، صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین کے اجماع، لوگوں کو جرائم سے روکنے کی حکمت اور معاشرے میں لوگوں کی حفاظت یقینی بنانے کی بنا پر راجع اور قابل اتباع ہے۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے تمام اعمال کو حکم دیا کہ ہر جادوگر اور جادوگرنی کو قتل کر دیا جائے۔ پھر یہ قانون عملاً نافذ ہوا اور اس پر تمام صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین کا اجماع ہوا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیٹے کے قتل میں دیت ادا کرنے کا فیصلہ دیا۔ اگر کوئی مسلمان کسی زمیں کو قتل کر دے تو سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس مسلمان کو زمیں کے قصاص میں قتل کرنے کا حکم جاری فرمایا۔ شام میں ایک مسلمان نے ایک زمیں کو قتل کر دیا تھا، سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس مسلمان کو قصاص میں قتل کرا دیا۔ ناظرین، قسامہ ان متعدد قسمیں اٹھانے کے عمل کو کہا جاتا ہے جو مقتول کے وارث یا مدعیوں کی طرف سے قتل کے دعوے میں اٹھائی جائیں۔ مصنف عبدالرزاق ابن ابی شیبہ اور سنن بہقی میں علامہ شعبی رحمہ اللہ کے حوالے سے ہے کہ یمن کے 2 قبیلوں وداع اور شاکر کے درمیان ایک مقتول شخص پایا گیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جائے واردار سے دونوں قبیلوں کی زمین ماپنے کا حکم دیا۔ یہ جگہ وداع قبیلے کے قریب نکلی۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے 50 قسمیں اٹھوائیں۔ حکم دیا کہ ہر شخص یہ قسم اٹھائے کہ میں نے اسے قتل نہیں کیا، نہ اس کے قاتل کو جانتا ہوں۔ قسمیں اٹھانے کے بعد عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان قبیلے والوں کو دیت ادا کرنے کا فیصلہ سنایا۔ اہل وداع نے گزارش کی، اے امیر المومنین، نہ تو ہماری قسموں نے ہمارے اموال بچائے، نہ ہمارے اموال نے ہمیں قسمیں اٹھانے سے محفوظ رکھا۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا یہی فیصلہ حق ہے۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تستر فتح ہونے کی خبر پہنچی تو انہوں نے دریافت فرمایا کیا کوئی نیا واقعہ پیش آیا ہے؟ لوگوں نے کہا جی ہاں، ایک آدمی مرتد ہو گیا تھا۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا پھر تم نے اس کے ساتھ کیا سلوک کیا؟ لوگوں نے جواب دیا کہ ہم نے اسے قتل کر دیا۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا تم نے اسے کسی کمرے میں بند کیوں نہیں کیا؟ اسے روزانہ 1 روٹی دے دیتے اور اسے توبہ کرنے کی تلقین کرتے رہتے۔
اگر وہ پھر بھی توبہ نہ کرتا تو قتل کر دیتے۔ پھر فرمایا، اے اللہ، جب مجھے یہ خبر پہنچی تو میں وہاں نہ تھا، نہ میں نے اسے قتل کرنے کا حکم دیا اور نہ ہی میں اس پر راضی اور خوش ہوا۔ اور آئیے دوستو، اب ذکر کرتے ہیں شراب کی سزا کے معاملے میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فیصلوں کی۔ ناظرین کرام، جب سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خلافت کی ذمہ داریاں سنبھالیں تو فتوحات کا دائرہ وسیع ہوا، لوگ خوشحال ہو گئے، آبادی دور دور تک پھیل گئی، بے شمار غیر مسلم دائرہ اسلام میں داخل ہوئے۔ پرانے مسلمان لوگوں کی طرح ان نئے مسلمانوں کی اسلامی تربیت پوری طرح نہیں ہوئی تھی، لوگ ابھی اسلامی آداب سے ناواقف تھے۔ ان حالات میں ایسے لوگ کثرت سے شراب پینے لگے۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے یہ صورتحال آئی تو وہ بے حد فکر مند ہوئے۔ ان کے لیے یہ صورتحال ایک اہم ترین مسئلے کی صورت اختیار کر گئی۔ انہوں نے کبار صحابہ رضوان اللہ مجمعین کو جمع فرمایا اور اس سلسلے میں مشورہ طلب فرمایا۔ سب نے بالاتفاق شراب پینے کی سزا 80 کوڑے مقرر کی۔ یہ تمام حدود میں سب سے ہلکی حد تھی۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسی پر عمل کیا۔ ان کے دور خلافت میں کسی نے اس کی مخالفت نہیں کی۔ علامہ ابن قیم رحمہ اللہ فرماتے ہیں، خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شام سے وبرہ سلیطی کو سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس بھیجا۔ وبرہ فرماتے ہیں، میں سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوا۔ آپ مسجد میں تھے۔ اس وقت آپ کے پاس حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تشریف فرما تھے۔ میں نے سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سلام پیش کیا اور عرض کیا کہ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مجھے یہ پیغام دے کر بھیجا ہے کہ یہاں لوگ کثرت سے شراب پی رہے ہیں اور شراب نوشی کی حد کو حقیر سمجھ رہے ہیں۔ آپ اس بارے میں کیا ارشاد فرماتے ہیں؟ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے گرد بیٹھے افراد کی طرف اشارہ فرمایا اور کہا، یہ لوگ اس بارے میں فیصلہ کریں گے۔ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، شرابی جب شراب پیتا ہے تو فضول بکواس کرتا ہے، اور جب وہ فضول بکواس کرتا ہے تو تہمت لگاتا ہے۔ تہمت کی حد 80 کوڑے ہے، اس لیے میری رائے یہ ہے کہ شراب پینے والے کو 80 کوڑے مارے جائیں۔ سب لوگوں نے اس حد پر اتفاق فرمایا۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وبرہ سے فرمایا، جاؤ اور خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس فیصلے کی اطلاع دے دو۔ پھر خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں نے شراب کی حد 80 کوڑے جاری کر دی۔ اسی طرح شراب خانے کو جلانے کا فیصلہ بھی صادر فرمایا۔ یحییٰ بن سعید بن عبید اللہ حضرت نافع سے اور نافع حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بنو ثقیف کے ایک آدمی کے گھر میں شراب دیکھی تو آپ نے اسے جلانے کا حکم دے دیا۔ اس آدمی کو رویشد یعنی بھلائی والا کہا جاتا تھا۔ آپ نے فرمایا، تو رویشد نہیں ہے، تو فویسق یعنی نافرمان ہے۔ علامہ ابن جوزی رحمہ اللہ فرماتے ہیں، سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رویشد ثقفی کا گھر جلانے کا حکم دیا کیونکہ وہ شراب تیار کیا کرتا تھا۔ امام ابن قیم رحمہ اللہ فرماتے ہیں، سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کے شراب خانے کو اس کے ساز و سامان سمیت جلا دیا جس میں شراب تیار ہوتی تھی۔ انہوں نے ایک ایسی بستی بھی جلا دی جہاں شراب کی خرید و فروخت ہوتی تھی۔ دوستو، ایک آدمی عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں آیا اور عرض کی، میری ایک بیٹی ہے، اسے میں زمانہ جاہلیت میں زندہ درگور کرنے کی کوشش کی، لیکن موت سے کچھ دیر پہلے ہم نے اسے گڑھے سے نکال لیا۔ اسلام آیا تو وہ مسلمان ہو گئی، پھر اس نے ایسے گناہ کا ارتکاب کیا جس پر حد جاری ہوتی تھی۔ اس نے خود ہی ایک چھری پکڑی اور اپنے گلے پر پھیرنے کی کوشش کی۔ اس کی کچھ رگیں کٹ گئیں، ہم نے اسے بر وقت پکڑ لیا، اس کا علاج کرایا، وہ تندرست ہو گئی، پھر اس نے سچی توبہ کر لی۔ اب اس کے لیے نکاح کا پیغام آیا ہے، میں چاہتا ہوں کہ اس کی حقیقت کھول کر بتا دی جائے۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، کیا تیرا یہ ارادہ ہے کہ جس چیز پر اللہ تعالیٰ نے پردہ ڈالا ہے تو اسے چاک کر دے؟ اللہ کی قسم، اگر تو نے اس لڑکی کے بارے میں کسی کو کچھ بتایا تو میں تجھے پوری مملکت اسلامیہ میں عبرت کا نشان بنا دوں گا۔ چلا جا اور اسے ایک پاک دامن مسلمان عورت کی حیثیت سے رخصت کر۔
वरासत से महरूम करने की गरज से बीवी को तलाक देने वाले पर सख्ती से मुताल्लिक हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हो का फ़ैसला। सालिम अपने बाप से रिवायत करते हैं कि जब गैलान सक़फ़ी रज़ियल्लाहु ताला अन्हो मुसलमान हुए तो उनके अक़द में 10 औरतें थीं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इनमें से 4 बीवियों को मुंतखब कर ले। सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के अहद में गैलान रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने अपनी बीवियों को तलाक दे दी और सारा माल बेटों में तकसीम कर दिया। सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हो को ये इत्तला मिल गई। आपने गैलान को बुला भेजा। वो हाजिर हुआ तो फरमाया, मुझे महसूस होता है कि शयातीन आसमान की खबरें चुराते हैं। उन्होंने तेरी मौत की खबर चुराकर तेरे दिल में डाल दी है और तुझे बता दिया है कि तू अनकरीब मरने वाला है। चुनाचे तूने फ़ौरन ये सब कुछ कर दिया है। बिलाशुबा अल्लाह की कसम, मेरा गुमान ये है कि तू यहाँ से रुखसत होते ही फौत हो जाएगा। अल्लाह की कसम, अगर तू अपनी बीवियों से रुजू करने और अपने बेटों से माल वापस लेने से पहले मर गया तो मैं लाजमन तेरी बीवियों को तेरे माल से उनका हिस्सा दूंगा, फिर तेरी कब्र को रजम कराऊंगा और अबू रगाल की तरह तेरी कब्र का हशर करूंगा। नाज़रीन, अबू रगाल वो शख्स है जिसने अबरहा अल अशरम की मक्का की तरफ रहनुमाई की थी जब वो बैतुल्लाह को गिराने के लिए आया था। अहले अरब जब उसकी कब्र के पास से गुजरते तो पत्थर बरसाते थे। गैलान ने अभी अपनी बीवियों को तलाक बता नहीं दी थी। उसने बीवियों से रुजू कर लिया, बेटों से माल वापस ले लिया और थोड़े अरसे के बाद फौत हो गया। कम अज़ कम और ज़्यादा से ज़्यादा मुद्दत हमल के मुताल्लिक फ़ैसला। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास एक ऐसी औरत का मुकदमा लाया गया जिसने 6 महीने की मुद्दत में बच्चे को जन्म दिया था। सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उसे रजम करने का हुक्म दे दिया। उसकी बहन हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की खिदमत में पहुंची और अर्ज़ किया, सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने मेरी बहन को रजम करने का इरादा कर लिया है। मैं आपको अल्लाह का वास्ता देकर कहती हूँ, अगर मेरी बहन के लिए कोई उज़र हो सकता है तो बताइए। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, हाँ, तेरी बहन के लिए उज़र है। ये सुनकर उस औरत ने बड़ी बुलंद आवाज़ से तकबीर कही। ये तकबीर सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और वहाँ मौजूद तमाम लोगों ने सुन ली। फिर वो सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की खिदमत में पहुँची और अर्ज़ किया, अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास मेरी बहन की तरफ से उज़र है। सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से कहा कि आप वो उज़र बयान कीजिए। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, अल्लाह ताला का फरमान है। सूरह बकरा में अल्लाह ताला ने फरमाया, जिसका तर्जुमा है, और माएँ अपने बच्चों को मुकम्मल 2 साल दूध पिलाएं, और फरमाया, और उसके हमल और दूध छुड़ाने की मुद्दत 30 महीने है। लिहाजा हमल की अकल मुद्दत 6 महीने हुई और बाकी 24 महीने 2 साल मुद्दत रज़ात हो गई। ये सुनकर हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उस औरत को रिहा कर दिया। अमूमी तौर पर हमल की मुद्दत 9 माह होती है, मगर बाज़ औक़ात 9 माह से ज़्यादा भी हो जाती है। सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के रूबरू एक ऐसी औरत का मुकदमा पेश हुआ जिसका खाविंद 2 साल से उसके पास मौजूद न था। जब वो आया तो उसकी बीवी हामला थी। सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उस औरत को रजम करने का इरादा कर लिया। माज़ बिन जबल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अर्ज़ किया, ए अमीरुल मोमिनीन, आपने इस औरत के ख़िलाफ़ फ़ैसला तो दे दिया है, लेकिन इसके पेट में मौजूद बच्चे का क्या कसूर है? उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उस औरत को मोहलत दी। उसने इस हाल में बच्चे को जन्म दिया कि उसके दांत निकले हुए थे। उसके खाविंद ने फ़ौरन पहचान लिया कि बच्चा उसी से मुमासलत रखता है। सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, औरतें माज़ जैसे फ़र्जंद जनने से आजिज़ आ चुकी हैं। अगर माज़ ना होता तो उमर हलाक हो जाता। मालूम होता है कि सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ज़्यादा से ज़्यादा मुद्दत हमल 4 साल शुमार करते थे। एक औरत का शौहर गुम हो गया था। सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उस औरत के लिए इंतज़ार की मुद्दत 4 साल मुकर्रर फरमाई। फिर उसे शौहर की वफ़ात की इद्दत गुजारने का हुक्म दिया। अलामा इब्ने क़दामा सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की इस राय के हवाले से फ़रमाते हैं कि मफ़क़ूदुल ख़बर आदमी की बीवी को 4 साल तक इंतज़ार करना चाहिए, फिर वो वफ़ात की इद्दत गुजारेगी जो 4 महीने और 10 दिन है। बाद अज़ां वो किसी और आदमी से शादी कर सकती है। सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के इन इज्तिहादात में जिनमें उन्हें सबकत हासिल है, एक इज्तिहाद ज़ाती मलकियत के बारे में था। ज़ाती मलकियत के बारे में उन्होंने ऐसी पाबंदी आयद की
کہ کسی کو اپنی ملکیت کے تصرف کے سلسلے میں کوئی رکاوٹ نہ ہو۔ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ موطا میں عمر بن یحییٰ مازنی سے اور وہ اپنے باپ سے بیان فرماتے ہیں کہ ضحاک بن خلیفہ نے اپنی زمین میں پانی پہنچانے کے لیے ایک بڑی چوڑی نہر سے چھوٹا نالا نکالا اور اسے محمد بن مسلمہ کی زمین سے گزارنے کی کوشش کی۔ محمد بن مسلمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اس امر کی اجازت دینے سے انکار کر دیا۔ ضحاک نے کہا، آپ مجھے ایک ایسے کام سے منع کر رہے ہیں جس میں خود آپ کا بھی فائدہ ہے۔ اس نالے سے شروع سے آخر تک آپ بھی اپنی زمین سیراب کر سکیں گے اور آپ کا اس سے کوئی نقصان بھی نہ ہوگا۔ محمد بن مسلمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ دلیل سننے کے باوجود وہ نالا اپنی زمین سے گزارنے کی اجازت نہیں دی۔ ضحاک نے اس سلسلے میں سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے گفتگو کی۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے محمد بن مسلمہ کو بلایا اور نالا گزارنے کا حکم دیا۔ محمد بن مسلمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے بھی معذرت کی اور نالا نکالنے کی اجازت دینے سے انکار کر دیا۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے محمد بن مسلمہ سے فرمایا، تم اپنے بھائی کو ایسے مفید کام سے کیوں روک رہے ہو جس سے خود تمہیں بھی فائدہ ہوگا اور اس نالے کی مدد سے تمہاری زمین بھی شروع سے آخر تک سیراب ہو جائے گی، پھر اس سے تمہارا کوئی نقصان بھی نہیں ہوگا۔ محمد بن مسلمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا، اللہ کی قسم میں اس کی اجازت نہیں دوں گا۔ عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، اللہ کی قسم یہ نالا ضرور گزرے گا، چاہے تیرے پیٹ پر سے گزرے۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے ضحاک کو حکم دے دیا کہ وہ یہ نالا اس کی زمین سے گزار لے۔ ضحاک نے نالا نکال لیا۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ حکم دراصل ایک قیاس پر مبنی تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اس کی دلیل ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی بیان کردہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس حدیث سے لی، جس کا مفہوم ہے کوئی آدمی اپنے پڑوسی کو اپنی دیوار پر شہتیر رکھنے سے نہ روکے۔ پھر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں، کیا بات ہے کہ میں تمہیں اس سے اعراض کرنے والا پاتا ہوں؟ اللہ کی قسم میں اس کا تمہارے سامنے برابر اعلان کرتا رہوں گا۔ ناظرین، معلوم ہوتا ہے کہ عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے جو فیصلہ فرمایا وہ قیاس اولیٰ کی بنیاد پر تھا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان میں کسی پڑوسی کو اپنی دیوار میں شہتیر رکھنے سے روکنے پر نہیں وارد ہے، اگرچہ جس پڑوسی کی دیوار پر شہتیر رکھا جائے اسے اس کا کوئی نقصان نہیں مگر فی الوقت فائدہ بھی نہیں، جبکہ محمد بن مسلمہ رضی اللہ تعالی عنہ کی زمین سے پانی کے گزرنے سے بیک وقت دو پہلو نمایاں تھے، ایک عدم ضرر اور دوسرا فریقین کے لیے اس نالے کا فائدہ مند ہونا، لہٰذا اسے قیاس اولیٰ کہا جا سکتا ہے۔ احمد ابراہیم نے بڑی عمدہ رائے قائم کی ہے کہ سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے اس فیصلے کو آج بھی قانون انصاف کی بہترین مثال قرار دیا جا سکتا ہے۔ عبدالسلام سلیمانی اظہار خیال کرتے ہیں کہ اہل مغرب کی سوچ کے مطابق ایسے قوانین کو اپنے حقوق کے استعمال میں رکاوٹ کا نظریہ کہا جاتا ہے۔ دیکھا جائے تو مسلمان اس قانون میں اہل مغرب سے صدیوں پہلے ہی سبقت لے گئے تھے۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث سے دلیل پکڑتے ہوئے پڑوسی کو فائدہ پہنچانے کا قانون اس کے گھر اور زمین تک وسیع فرما دیا۔ البتہ بعض علماء اس قانون کا نفاذ پڑوسی کی اجازت سے مشروط کرتے ہیں۔ اس واقعے سے چند باتیں سامنے آتی ہیں، جن میں سب سے پہلی بات، اس معاملے میں سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا ایک عدالتی اجتہاد باور کیا جائے گا، کیونکہ ضحاک نے پہلے محمد بن مسلمہ سے اسلامی اخوت و محبت کی بنا پر نالا اس کی زمین سے گزار لے جانے کی استدعا کی۔ جب محمد نے انکار کر دیا تو ضحاک نے باقاعدہ یہ دعویٰ سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی عدالت میں پیش کیا اور سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے محمد بن مسلمہ رضی اللہ تعالی عنہ کو طلب فرما لیا۔ دوسری یہ کہ سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اس مقدمے کا فیصلہ اندھا دھند یا اٹکل پیچوں سے نہیں کیا، بلکہ اس مقدمے کے مختلف پہلوؤں پر غور کیا، مکمل تحقیق فرمائی اور دوسرے فریق کی طرف سے زمین سے پانی گزرنے میں رکاوٹ کی تصدیق فرمائی۔ یہ ایک ایسا موقف تھا جو سراسر بلا وجہ تھا، کیونکہ اس میں مدعی علیہ کا کوئی نقصان نہ تھا بلکہ اسے نفع ہی نفع تھا اور دونوں فریقوں کا اس میں فائدہ تھا۔ جب معاملے کی نوعیت بے ضرر ہی نہیں بلکہ فریقین کے لیے مفید بھی تھی،
तो उसके मानी ये थे कि मोहम्मद बिन मुसल्लमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की तरफ से बिला वजह रुकावट किसी की ज़ाती मलकियत के तसर्रुफ़ में तंगी पैदा करने के मुतरादिफ थी और उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु किसी सूरत में भी उम्मत के अमूमी फ़वाइद व मसालिह को मुअत्तल नहीं करते थे। सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने मोहम्मद बिन मुसल्लमा से शफ़क़त का सलूक किया, उन्हें इस्लामी अख़ुवत का हवाला देते हुए सही रास्ता इख्तियार करने की तरग़ीब दी। लेकिन मोहम्मद बिन मुसल्लमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इस मुशफ़िक़ाना बर्ताव का जवाब मुकम्मल इनकार की सूरत में दिया। ये जवाब खलीफा वक्त को चैलेंज और उनके हुक्म से रूगर्दानी के मुतरादिफ था। लिहाजा सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की तरफ से सख्त रद्द-ए-अमल सामने आया। उन्होंने खिलाफत के रोब व दबदबे की हिफाजत की ज़िम्मेदारी निभाते हुए मोहम्मद बिन मुसल्लमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के ख़िलाफ़ सख्त फ़ैसला दिया। ये सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का वसफ़ ख़ास था कि वो इस्लामी ममलकत के बाशिंदों के हकूक़ की हिफाजत के लिए ओहदा खिलाफत की ताकत का दबदबा इस्तेमाल करते थे। तो नाज़रीन कराम, ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करते हैं कि आपको पसंद आई होगी। आज की इस वीडियो के मुतल्लिक़ अपनी राय का इजहार कमेंट बॉक्स में लाजमी कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए मुझे इजाज़त दें। फ़ी अमानिल्लाह।